अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे और मेरी दुआ है कि जहाँ रहें खुशबाद रहें, इससे मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हर किसी दुख मुसीबत परेशानी टेंशन से महफूज रखे, आमीन। और आप लोगों के सामने से जो गुज़र रहा है ये वाला एक सीन, वो आप लोगों ने देखा होगा, ऊपर से पढ़ा भी होगा कि फ़ातिमा को जो टाइगर मतलब कि शेर जो गिफ्ट में दिए गए, एक शेर की पाकिस्तानी रुपीस में कितनी कीमत है। आप यहाँ पे लिखा हुआ है, आप खुद ही हिसाब लगा सकते हैं, लाखों में एक शेर पड़ता है। और फातिमा को 5 शेर एक ने गिफ्ट किए, M6 ने, और एक किसी और ने किया। तो इतनी मेहरबानी फातिमा को किस वजह से की गई है। और मुझे तो ये शक पड़ता है कि ये फातिमा इसकी बेटी भी नहीं है, क्योंकि अगर इस औरत की बेटी होती, आगे चल के कुछ ऐसी फातिमा की मैंने लगाई हुई क्लिप, वो देखकर आप लोग कानों को हाथ लगाओगे कि ऐसा भी बाप दुनिया में हो सकता है। अब माँ इस जगह बता रही है कि मेरी बेटी फातिमा बहुत ज़्यादा मेहनत कर रही है। स्कूल फातिमा से छुड़ा लिया गया है, रातों को 2-2 बजे तक फातिमा मेहनत करती हुई आप लोगों को दिखाई देगी। पहले मेहनत इसको कहा जाता था जब बच्चा स्कूल में पढ़ता था, इसके बाद बच्चा ट्यूशन जाता था, घर में आकर होमवर्क करता था, तब माँ बाप कहते थे कि हमारा बच्चा बहुत ही ज़्यादा मेहनत कर रहा है, हमारा बच्चा अपनी स्टडीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा सीरियस है और वो इतनी ज़्यादा मेहनत कर रहा है। पहली बार हम लोगों ने सुना है कि कोई भी माँ इस तरह कह सकती है कि मेरी बेटी लोगों से भीख मांगने के लिए कितनी मेहनत कर रही है। मैंने अपनी बेटी को भीख मांगने के लिए उसके सर से दुपट्टा उतार दिया, उसके बाल मैंने सेट करवाए, उसको मेकअप करवा के रातों को लोगों के मर्दों के साथ गप्पे लगाने के लिए मैं छोड़ देती हूँ। खुद में जाके सो जाती हूँ या मैं दूसरे कमरे में मैं भी लाइव आती हूँ, लेकिन मैं अपनी बेटी को अकेला छोड़ देती हूँ। क्या इस तरह की माएँ होती हैं? आगे आपको एक ऐसा भी सीन देखने को मिलेगा जिसमें फातिमा नीचे बैठकर सवाई कर रही थी और उसका गला इतना खुला था ना कि वहाँ से, अब ये बच्ची है, बच्ची के लिए हम इतना नहीं कह सकते, लेकिन ये देखें, आप खुद ही आप देखकर अंदाज़ा लगा सकते, मेरी बातों को छोड़ें। मैंने इसी वजह से स्टेप बाय स्टेप ये सारे आप लोगों के साथ शेयर किए, क्योंकि कुछ ऐसे लोग हमारी वीडियो में आकर बकवास करते हैं कि आपकी बेटियां खूबसूरत नहीं हैं, क्या आपकी बेटियां यहाँ लाइव में बैठने के काबिल नहीं है, आपकी बेटियों को कोई गिफ्ट नहीं करता। तो मेरे बहन भाइयों, लख दी लानत इस तरह की गिफ्टिंग पे और लख दी लानत इस तरह की खूबसूरती पे। हमारी बेटियां खूबसूरत हैं, बदसूरत हैं, जो भी हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमारी बेटियां पर्दे में बैठी हुई हैं। और हम लोगों में इतनी गैरत है कि अपनी बेटियों को हम लोग आराम सुकून से घर में पर्दे में रह कर हम लोग उनके खर्चात पूरे करते हैं, उनके स्कूल की फ़ीस सारा कुछ करते हैं। हम अब मर कर भी अपनी बच्चियों को यूं बेपर्दा नहीं कर सकते। न ही हमारा ऐसा दिल गुर्दा है कि अपनी बेटियों को ज़माने की नज़रों में भूखे नंगी नज़रों के सामने हम उनको बैतुल माल का माल समझ कर फेंकें। तो आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। तो मेरी रिक्वेस्ट ये होती है कि इसकी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया जाए। जब हम आशा और उसकी बेटी के टॉपिक पे बनाते हैं, हो सकता है कि हमारी आवाज़ कुछ और बहन भाई बने और इसको गंदे काम से मना करें कि अपनी बेटी को इस काम से उठा लो। अब आप लोगों के सामने ये देखें कि किस तरह से फातिमा का मुंह काला किया गया। ये पनिशमेंट इस लड़की को मिली है और माँ और बाप ने बेटी को इस चकले में बैठा दिया। अब बाप जो है ना, वो मेहनत नहीं कर सकता है, कैमरा उठा के अपनी बीवी अपनी बेटी की वीडियोस बना के लोगों को सेल करने वाला मर्द है, वो उसको गैरतमंद कहा जाता है। इसके अलावा मैं आपको ये बताती हूँ कि जो घर आया बना है, वो घर 2-3 महीने पहले उसकी रनुमाई हो चुकी थी, उसके मतलब इन्होंने बता दिया था। और इतनी झूठी औरत है, मैं कहती हूँ कि जो हमारी वीडियो में आके नेगेटिव कमेंट करते हैं ना, वो लोग भी बिल्कुल इसी की कैटेगरी के हैं। क्योंकि अगर इस तरह के ना लोग हों तो हम लोगों को इस तरह की बातें ना करें। हमारी न ही आशा से दुश्मनी है, न ही हमारी इस बच्ची फातिमा से दुश्मनी है। सिर्फ़ और सिर्फ हमारा ये उनसे मुतालबा है कि अपनी बेटी को ये टिकटॉक पे बैठाना ख़त्म करो। ये टिकटॉक अगर बैठती हो ना, भीख मांगने की आदत है ना, पैसे के लिए मरी जा रही हो ना, तो खुद बैठो और साथ अपने हस्बैंड को बैठाओ।
لیکن چھوٹے بچوں کو اس طرح کے کاموں میں ملوث نہ کرو۔ ساری رات جب بچی یہ بیٹھ کر ادھر بھیک مانگتی ہے، ٹیپ کرتی ہے، لوگوں کی پنشمنٹ کرواتی ہے، تو یہ صبح اسکول کس ٹائم جاتی ہوگی؟ یہ عائشہ میڈم سے کوئی پوچھ سکتا ہے؟ زمانے میں گندگی پھیلانے والی عورت اس طرح کی مائیں ہوتی ہیں جس طرح کی عائشہ ہے۔ صرف ایک عائشہ ماں نہیں ہے، بہت جلد میں ایک ویڈیو بناؤں گی، میں نامی گرامی بے غیرت ماؤں کی بیٹیاں آپ لوگوں کے سامنے بتاؤں گی کہ کس طرح کی یہ ماں ہیں، اپنی بیٹیوں کو انہوں نے دندے پر بٹھایا ہوا ہے۔ ان میں کون کون سی ماں شامل ہے؟ جو عورت لوگوں کے سامنے روتی تھی ہمارے پاس ایک ٹائم کا کھانا بھی نہیں ہے، ہمارے پاس سبزی تک خریدنے کے پیسے نہیں ہیں، آج اس عورت کا گھر آپ لوگ دیکھیں تو حیران رہ جائیں۔ اتنی جلدی صرف 6 ٹائیگر ہوئے، اب اس کا کرایہ بھی ہوگا۔ بالفرض اس کی بات ہم مان لیتے 1 منٹ کے لیے، لیکن یقین مجھے نہیں ہے نا، کیونکہ یہ 100% اس کا گھر ہے۔ مجھے اس بات کے پروف دیے گئے ہیں کہ یہ عائشہ کا گھر ہے، اور جس طرح عائشہ بات کرتی ہے میں اسی کے متعلق بات کر رہی ہوں۔ اگر عائشہ نے رینٹ پہ گھر لیا ہے تو 5 شیر کب تک کریں گے اس کا رینٹ پورا کریں گے؟ کیا شیر اس اوپر جو 2nd فلور ہے وہاں پہ کھڑے ہو کر دہاڑے گا اور لوگ ڈر کے مارے اس گیٹ میں پیسے رکھنے شروع ہو جائیں گے؟ یہی ہوگا، کیونکہ اوون بھی خرید لیا گیا، اتنا ایکسپینسو صوفہ خریدا گیا ہے، اتنے سارا کچھ سامان آ گیا ہے، جس عورت کے پاس ایک تن کے کپڑے بھی ادھر دیکھے نہیں ہیں۔ آپ لوگوں سے میں پوچھتی ہوں جو آ کے ہماری ویڈیوز میں نیگیٹو کمنٹ کرتے ہیں، آپ لوگ اس بات کا جواب دے سکتے ہیں؟ جب عائشہ اور فاطمہ ادھر رہتی تھی ان کے پاس کوئی کپڑا ہوتا تھا؟ دیکھا تھا آپ نے؟ بات سنیں، جہاں پہ انسان رہتا ہے نا، گھرستی جو ہوتی ہے نا، جہاں پہ انسان رہائش ہوتی ہے، نہ کرتے ہوئے بھی کچھ اتنے زیادہ سامان ہو جاتا ہے نا کہ وہ کسی کی نظروں سے اوجھل نہیں ہو سکتا ہے۔ ہم یہ لوگوں سے لاکھ چھپانا چاہیں لیکن وہ چھپ نہیں سکتا ہے۔ آپ نے کبھی دیکھا کوئی ان کے گھر میں فالتو سینڈل دیکھا، چپل کوئی دیکھی بچوں کی، کوئی بچوں کا کھلونا دیکھا؟ آپ لوگوں نے ان کے کپڑے وغیرہ دیکھے؟ کبھی واش ہوئے کپڑے ادھر پڑے ہوئے آپ لوگوں کے دیکھے؟ ارے کتنا یہ لوگ جھوٹ بولیں گے، کتنا یہ عورت گرے گی۔ کچھ لوگوں نے مجھے یہ بھی کہا ہے نا کہ یہ اس کی بیٹی ہے یا نہیں ہے، اس بات پہ بھی شک ہے، کیونکہ کوئی بھی باشعور ماں اور باپ اس طرح سے اپنی بیٹی کو خود اپنی ہاتھوں سے گندگی کے ڈھیر میں نہیں دھکیل سکتا ہے۔ کچھ نہ کچھ تو اس میں راز ہے، اس پردے کے پیچھے کوئی کہانی ہے جس میں انہوں نے خود بخوشی اپنی بیٹی کو یہاں پہ اس گندگی کے ڈھیر میں ڈالا ہے۔ اب آپ لوگ اگر اس کی لائیو دیکھتے ہوں، اس کی براڈ پہ جائیں، آپ لوگ اس کے کمنٹ پڑھیں، جو لوگ اس کو اتنی زیادہ گندے کمنٹ کر رہے ہوتے ہیں، اور یہ جو لڑکی ہے نا یہ مسلسل ان کو پڑھ رہی ہوتی ہے۔ ماں نے اسکول سے اٹھا کر بیٹے اور بیٹی کو پیسوں کے لیے بٹھا دیا، کیا وہ ایک بیوہ عورت ہے اور یہ بچے یتیم ہیں، ان کا باپ نہیں ہے، ان کا کمانے والا کوئی نہیں ہے، اور اس بات کے ڈر سے کہ باہر جا کر ہم کو کمانا نہ پڑے، ہم گھر میں بیٹھ کر یہ ارننگ وغیرہ کا کوئی بندوبست کر لیں۔ ہٹا کٹا جب اس کا ہسبینڈ موجود ہے، جب اس کا باپ موجود ہے بچوں کا، تو بچے کیوں یتیمی والی زندگی گزار رہے ہیں؟ کیوں بچے خود کما کے کھا رہے ہیں؟ کیا باپ میں یہ اتنی ہے نہیں ہے کوئی بھی کہ باپ اپنے بچوں کا پیٹ بھر سکے، ان کے تعلیمی خراجات پورے کر سکے؟ کیا کوئی ماں اس طرح اپنی بیٹی کے سر سے دوپٹہ اتار کر فخر سے یہ کہتی ہے کہ دیکھیں میری فاطمہ کتنی زیادہ محنت کر رہی ہے، میری فاطمہ کو آپ لوگ سپورٹ کریں، زیادہ سے زیادہ اس کی لائیو کو شیئر کیا کریں، کیونکہ اور مرد شامل ہوں۔ آج دیکھیں، پہلے اس کی دیکھیں یہ دوپٹہ اوڑھ کے بیٹھتی تھی، اس کی پہلے جو اس کے ٹک ٹاک کی آئی ڈیز میں اس کی کچھ ویڈیوز ایسی ہیں نا لائیو کی جس میں یہ دوپٹہ اوڑھ کے بیٹھتی ہوتی تھی، کوئی بھی اس کے آگے بال نہیں پڑے ہوتے تھے یا چشمہ وغیرہ اس نے نہیں لگایا ہوتا تھا۔ اس میں اور آج کی فاطمہ میں آپ لوگ دیکھیں کہ زمین آسمان کا فرق ہے۔ آگے آپ لوگ دیکھیں کہ ہوتا ہے کیا، کیونکہ جتنی زیادہ گفٹنگ ملتی جائے گی یہ لوگ اتنی بے شرمی کی طرف جائیں گے۔ ہمیں یہ کہنے والے کہ آپ لوگوں کو کیا تکلیف ہے، آپ لوگ خود بھی اگر بیٹھو، آپ لوگوں کو بھی شیئر کوئی گفٹ کرے تو آپ بھی بخوشی سے بھی شیئر کرو گی۔ ہم لوگوں کو آپ نے دیکھا ہے کبھی لائیو آتے ہوئے؟ ہم لوگ اس طرح کی نہیں ہیں، ہم لوگ الحمدللہ خاندانی، ہم بھیک نہیں مانگتے ہیں۔ یہ ایک پھول کے لیے بھیک مانگتی ہیں، ایک پھول کے لیے یہ لوگوں کو ہارٹ بنا کے پیش کرتی ہیں۔ تو یہی باتیں شیئر کریں تھی، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔